fam, that's what they call me. Promise that. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारा टॉपिक है पाकिस्तान शेयर्स बॉर्डर्स। पाकिस्तान के हमसाय ममालिक के साथ या समंदर के साथ जो भी बॉर्डर्स है आज हम उन पे बात करेंगे। ये लेटेस्ट फिगर है, जैसा कि हर एग्ज़ाम में लेटेस्ट फिगर चाहिए होती है, इसीलिए आज हम इस टॉपिक में भी लेटेस्ट फिगर्स पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आते हैं हम पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की लेटेस्ट फिगर्स के बारे में। टोटल एरिया ऑफ पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान का टोटल रकबा 8,81,913 किलोमीटर और माइल्स में ये है 3,40,508 माइल्स। वर्ल्ड फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्री बाय पॉपुलेशन, दुनिया का आबादी के लिहाज से पांचवा सबसे बड़ा मुल्क पाकिस्तान है। और वर्ल्ड 33rd लार्जेस्ट बाय एरिया, और रकबे के लिहाज से दुनिया का 33वां बड़ा मुल्क है। वर्ल्ड सेकंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री आफ्टर इंडोनेशिया, दुनिया में दूसरा मुस्लिम मुल्क है जो आबादी के लिहाज से दूसरे नंबर पे है इंडोनेशिया के बाद। पहले इन नंबर पे आबादी के लिहाज से इंडोनेशिया है और दूसरे नंबर पे है पाकिस्तान। टोटल पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का टोटल आबादी है 24,14,99,000। इसके बाद आते हैं बॉर्डर्स पर। वैसे हमसे पूछा जाता है कि पाकिस्तान के ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ में जो कौन से कंट्रीज हैं, इसलिए हम शॉर्ट में इसी तरह सीखेंगे, फिर डिटेल में कुछ और तरीके से पढ़ेंगे। चाइना नॉर्थ में है पाकिस्तान का, अफगानिस्तान और ईरान वेस्ट में है, इंडिया ईस्ट में है, अरबियन सी साउथ में है। इसके बाद पाकिस्तान का पहला हमसाया कंट्री है, हमसाया मुल्क चाइना, जिसके पाकिस्तान के साथ द शॉर्टेस्ट बॉर्डर विद पाक, पाकिस्तान के साथ सबसे छोटा बॉर्डर जो है वो चाइना का है। और चाइना मौजूद है पाकिस्तान के नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्ट में। और इसके बाद बॉर्डर लेंथ की अगर हम बात करें, कितना बॉर्डर रखता है पाकिस्तान चाइना के साथ, तो वो है 599 किलोमीटर और माइल्स में ये है 372 माइल्स। और ये बॉर्डर साइनो पाक एग्रीमेंट 1963 में, जो साइनो पाकिस्तान, पाकिस्तान और चाइना के माबेन एक एग्रीमेंट हुई थी, उसी के मुताबिक इस बॉर्डर की तयन हुई है। और इसके बाद है क्रॉसिंग एरियाज। क्रॉसिंग एरियाज का मतलब यानी किन इलाकों में पाकिस्तान और चाइना के बॉर्डर्स मिलते हैं। तो सबसे पहले जो पाकिस्तान में जो इलाके हैं जिनके साथ जो चाइना का बॉर्डर मिलता है वो गिलगित बल्तिस्तान है। गिलगित बल्तिस्तान में पाक चाइना बॉर्डर है पाकिस्तान के एरिया के लिहाज से। अब गिलगित बल्तिस्तान में हुंजा, शिगर और गाची, ये 3 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इन तीनों डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर चाइना के साथ मिलते हैं। और इसके बाद है चाइना। चाइना में कौन सी इलाके हैं जिनका बॉर्डर पाकिस्तान के साथ मिलता है? नंबर 1 पे है टक्सरगान काउंटी, और सेकंड नंबर पे है काशगर काउंटी, और तीसरे नंबर पे है शिनजियान काउंटी, जिसको हम उइगुर के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो है माउंटेन रेंजेस। कौन सा माउंटेन रेंज जो है वो पाकिस्तान और चाइना के माबेन है, वो है कराकोरम के रेंज में K2 माउंटेन, जिसको हम दूसरा नाम है जिसका माउंट गॉडविन ऑस्टिन। इस माउंटेन की ये जो पीक है, चोटी है, इसकी हाइट की अगर हम बात करें तो वो है 8,611 मीटर्स और फीट में ये है 28,250 फीट। In 1952, 2 Italian mountaineers declared it as world second highest peak. 1952 में 2 इटालियन माउंटेनर्स, जो पहाड़ी लोग होते हैं, जो पहाड़ों को नापते हैं, उन्होंने K2 को दुनिया का दूसरा बड़ा पीक यानी चोटी डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद है इंडिया, जो पाकिस्तान का दूसरा बड़ा हमसाया मुल्क है, वो है ईस्ट में। और जो बॉर्डर पाकिस्तान इंडिया के मिलते हैं, सबसे पहले जो आज़ादी के बाद उसका नाम रखा गया था वो है सीज फायर लाइन। ये नाम कब रखी गई? 1 जून 1948 जब इंडिया यूएन में चली गई, व्हेन इंडिया वेंट टू यूएन। तो उसके बाद जब वहाँ पे जंग चल रही थी, तो जब जंग बंदी हुई तो उसको सीज फायर लाइन का नाम दिया गया। उस वक्त इस बॉर्डर का नाम सीज फायर लाइन रखा गया। अब इसके बाद जो सेकंड एग्रीमेंट हुई पाकिस्तान और इंडिया की 1972 में, जो पाकिस्तान और इंडिया के हेड ऑफ स्टेट्स जुल्फ़िकार अली भुट्टो और इंदिरा गांधी जो इंडिया की वज़ीर आज़म थी, वो यूएन में चले गए और इस एग्रीमेंट के बाद इसका नाम रखा गया LOC। और इस बॉर्डर की लेंथ की अगर हम बात करें तो LOC बॉर्डर की लेंथ जो है वो 861 किलोमीटर है। और इसके बाद पाकिस्तान
یہ بات جاننا ضروری ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی بارڈرز جو ہے وہ 3 حصوں میں تقسیم ہے، یعنی 3 علاقوں پہ پاکستان اور انڈیا کی بارڈرز ملتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے ایل او سی، دوسرے نمبر پہ ہے ورکنگ باؤنڈری اور تیسرے نمبر پہ ہے ریڈ کلف لائن۔ اب ورکنگ لائن کی باؤنڈری جو ہے وہ 202 کلومیٹرز ہے اور ریڈ کلف لائن کی باؤنڈری ہے 2100 کلومیٹر۔ ریڈ کلف لائن جو ہے وہ انٹرنیشنل ریکگنائزڈ بارڈر ہے اور یہ کب ریکگنائزڈ ہوئی؟ 17 اگست 1947 کو۔ اب تک جو پاکستان اور انڈیا کی انٹرنیشنل ریکگنائزڈ بارڈر ہے وہ صرف ہے ریڈ کلف لائن ہے جو کہ 2100 کلومیٹر ہے، اور ایل او سی اور ورکنگ باؤنڈری جو کہ پاکستان اس کو انٹرنیشنل یعنی ریئل باؤنڈری نہیں مانتے، اس لیے صرف پاکستان اور انڈیا کا جو ایک انٹرنیشنل ریکگنائزڈ باؤنڈری ہے وہ صرف ہے ریڈ کلف لائن۔ اس کے بعد ہے کراسنگ ایریاز، یعنی پاکستان اور انڈیا کی جو بھی بارڈرز ملتے ہیں ان میں جو کراسنگ ایریاز ہے یعنی اس طرف اور اس طرف کون سے علاقے ہیں۔ تو پاکستان میں جو علاقے ہیں پاکستان اور انڈیا کی بارڈرز کے وہ ہے پنجاب پروونس اور سندھ پروونس، اور انڈیا میں جو سٹیٹس ہیں وہاں پہ وہ ہے پنجاب سٹیٹ، راجستھان سٹیٹ اور گجرات سٹیٹ۔ تیسرے نمبر پہ ہے افغانستان۔ افغانستان ہے پاکستان کے ویسٹ اور نارتھ ویسٹ میں، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ دا لانگسٹ بارڈر ود پاکستان جو ہے وہ افغانستان کا ہے، یعنی پاکستان کا افغانستان کے ساتھ سب سے بڑا بارڈر ہے، اور اس بارڈر کا نام ہے ڈیورنڈ لائن۔ یہ نام رکھا گیا تھا 12 نومبر 1893 کو، یہ باؤنڈری فکس کی گئی تھی، اور یہ جن لوگوں نے فکس کی تھی وہ ہے سر موٹیمر ڈیورنڈ جو کہ برٹش گورنمنٹ کا ایک بندہ تھا، اور عبد الرحمن جو کہ افغان گورنمنٹ کا ایک لیڈر تھا۔ ان دونوں کے درمیان یہ بارڈر فکس کی گئی تھی، اور اس بارڈر کی جو لینتھ ہے وہ ہے 2611 کلومیٹرز۔ اور اس کے بعد ان بارڈر کی کراسنگ ایریاز جو ہے پاکستان کی پروونسز کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان کی طرف سے بلوچستان اور کے پی کے ملتے ہیں، اور افغانستان کی اگر ہم بات کریں تو افغانستان کی جو علاقے بلوچستان کے ساتھ ملتے ہیں وہ ہے نمروز پروونس، ہلمند پروونس، کندہار پروونس، زابل پروونس اور پکتیا پروونس، اور افغانستان کی جو ایریاز کے پی کے ساتھ ملتے ہیں وہ ہے خوست، ننگرہار، کنڑ، نورستان اور بدخشان۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پہ ہے عربین سی۔ عربین سی جو کہ ایک سمندر ہے، پاکستان کے ساتھ اس کا بارڈر ملتا ہے، کوسٹ لائن ملتا ہے، وہ ہے ساؤتھ موسٹ میں، اور اس کا جو لینتھ ہے اس کوسٹل ایریا کا جو لینتھ ہے وہ ہے 1046 کلومیٹر، یعنی 1040 کلومیٹرز، اور مائلز میں یہ ہے 650 مائلز۔ اور بلوچستان میں جو بلوچستان کے ساتھ عربین سی کا کوسٹ لائن ملتا ہے وہ ہے 80%، اور جو سندھ کے ساتھ ملتا ہے وہ ہے 20%، یعنی بلوچستان اور سندھ کے ساتھ پاکستان کا اور عربین سی کا کوسٹ لائن ملتا ہے، اور بلوچستان میں یہ نمبر یہ کلومیٹرز میں جو ہے 850 کلومیٹرز اور مائلز میں 528 مائلز، اور سندھ کے ساتھ جو کوسٹ لائن ملتی ہے وہ ہے 250 کلومیٹرز اور 155 مائلز۔ اس کے بعد آخری نمبر پہ ہے ایران جو کہ پاکستان کے ویسٹ میں موجود ہے، اور اس بارڈر کا نام ہے پاک ایران بیریئر۔ اس کی لینتھ جو ہے وہ 909 کلومیٹرز ہے، اور مائلز میں یہ ہے 565 مائلز، اور جو کروسنگ ایریاز ہے پاکستان اور ایران کے مابین جو علاقے ہیں جن کے ساتھ یہ بارڈر ملتا ہے وہ ہے ایران میں 2 پروونسز، ایک ہے سیستان پروونس اور دوسرا ہے بلوچستان پروونس۔ ایران میں بھی ایک پروونس ہے جس کا نام ہے بلوچستان، اور پاکستان میں جو ایران کا بارڈر ملتا ہے وہ صرف ہے بلوچستان پروونس۔ اب آخر میں آئیے اس کی سمری کرتے ہیں پاکستان کے تمام بارڈرز کی۔ پاکستان کی پاک افغان بارڈرز کی اگر ہم بات کریں تو وہ ہے 2611 کلومیٹرز جو کہ مائلز میں بنتی ہے 1622 مائلز، یعنی ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کا سب سے بڑا بارڈر جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ ہے، اس لیے تو ہم نے پہلے نمبر پہ رکھا ہے۔ اور اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو انڈیا کے تو 3 بارڈر پاکستان کے ساتھ ملتے ہیں، ایک ہے ایل او سی اور دوسرا ہے ورکنگ باؤنڈری اور تیسرا جو ہے ریڈ کلف لائن۔ اب اگر ایل او سی اور ورکنگ باؤنڈری کو ہم شمار کریں تو وہ زیادہ ہو جاتی ہے، اگر وہ شمار نہ کرے تو وہ انٹرنیشنل باؤنڈری جو ہے پاک انڈیا کا جو ہے وہ 2100 کلومیٹرز ہے جو کہ مائلز میں 1304 مائلز ہے، اور یہ پاکستان کا سیکنڈ بڑا جو بارڈر ملتا ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہے۔ اب اس کے بعد ہے پاک ایران بارڈر جو کہ تیسرے نمبر پہ ہے، وہ ہے 909 کلومیٹرز اور مائلز میں یہ ہے 564 مائلز، اور چوتھے نمبر پہ پاکستان کا شارٹیسٹ بارڈر جس کنٹری کے ساتھ ملتا ہے وہ ہے چائنا۔ چائنا کا بارڈر کی لینتھ
की अगर हम उसको समराइज़ करें तो वो है 599 किलोमीटर और माइल्स में वो है 372 माइल्स। अब अगर पाकिस्तान की तमाम कंट्रीज़ के साथ जो भी बॉर्डर्स मिलता है, अगर हम उन तमाम बॉर्डर्स के नंबर को कलेक्ट करें, तमाम चारों कंट्री और एक जो समंदर है उसको कलेक्ट करें, तो वो बनता है 6219 किलोमीटर्स और माइल्स में ये है 3864 माइल्स। और अगर हम इसके साथ वर्किंग बाउंड्री प्लस LOC हम इसके साथ जमा करें तो फिर पाकिस्तान की तमाम कंट्रीज़ के साथ जो बॉर्डर्स मिलता है वो है 7282 किलोमीटर्स और माइल्स में ये है 4524 माइल्स। और अगर कोस्ट लाइन की बात करें तो टोटल कोस्ट लाइन है पाकिस्तान का 1058 किलोमीटर यानी 1058 किलोमीटर और माइल्स में अगर हम बात करें तो 657 miles. Thanks for watching this video.